आला हजरत रहमत उल्लाह अलैह के पास एक मुरीद आ गया। आजकल तो मिठाई होती है, उस जमाने में पेड़े होते थे, तो पेड़ों की एक टोकरी लाया, यूं समझ ले मिठाई का डब्बा लाया। आला हजरत ने फरमाया कैसे आए हो? हुजूर जियारत करनी थी। फरमाया कोई हुक्म मेरे लिए? का जियारत। भाई बात ये छोटी है, लेकिन इन बातों का पस मंजर देखो और आज के जमाने में इन बातों को परखो तो देखो दीन किस तरह बेचा जा रहा है। मिठाई का डब्बा लाया है, क्या हुक्म था? का जियारत करनी थी। कोई बात तो बताओ। का जियारत करनी थी। आला हजरत ने ना वो मिठाई का डब्बा तालिब इल्म को कहा पेड़े जाओ घर दे आओ। वो घर दे आया तो थोड़ी देर के बाद मुरीद कहने लगा हुजूर एक तावीज भी चाहिए था। फरमाया फकीर ने तो 2-3 दफा पूछा कोई हुक्म है, तो आपने कहा सिर्फ जियारत। अच्छा तावीज भी चाहिए? कागज कलम मंगाया, तावीज लिखने लगे और तालिब इल्म से कहा वो डब्बा तो ले आओ घर से मिठाई का। वो बच्चा अंदर से गया डब्बा लाया। ओ भाई ये वो लोग थे जो फिर हक कहा करते थे, इसलिए कि दौलत असर अंदाज नहीं होती थी। ये मुरीद को इसलिए डांट लेते थे कि इनकी नजर मुरीद की जेब पर नहीं होती थी। ये इसलिए उसको सख्ती करते थे कि इन्हें ये नहीं था कि भाग गया तो रोजी रोटी कैसे चलेगी। कहा आला हजरत फाजिल डब्बा लाओ, तो वो घर से डब्बा मिठाई का उठा लाए। आला हजरत ने तावीज भी दिया। वो कहता है जब डब्बा आया ना तो आला हजरत ने हुक्म दिया ना डब्बा भी मंगाओ। अब उन लफ्जों में जलाल इतना था कि मैं घबरा गया, पता नहीं अब क्या बनेगा। मैं बोल ना सका, डब्बा आ गया। आला हजरत ने वो मिठाई का डब्बा भी वापस किया और तावीज भी दिया और एक जुमला कह के नमाज पढ़ने चले गए। एक जुमला फरमाने लगे अपना मिठाई का डब्बा ले जा, अहमद रजा तावीज बेचा नहीं करता, हमारे यहाँ तावीज उठा चला जा। तूने मैंने पहले कहा था किस काम आए। इन मामूली बातों का ख्याल फरमाते और अपनी जिंदगी बड़ी बेनियाजी के साथ। बड़े बड़े नवाब आया करते। नवाब ऑफ रामपुर आए और आके दरवाजे पे खड़े हुए का मिलने आया हूं। फरमाया फकीर के घर में कोई ऐसी जगह ही नहीं जहां आपको बिठा सको। कहा आप कभी तशरीफ ले आइए। तो फरमाने लगे मुझे बादशाहों के दरबार में जाने के आदाब नहीं आते, मैं नहीं जाया करता। बेनियाजी के साथ जिंदगी गुजारी और उनकी तालीमात के अंदर भी उतनी बेनियाजी है। तालीमात के अंदर भी उतनी बेनियाजी है। मैंने रात भी कहा था, फिर बात दोहराता हूं। एक शख्स ने कहा जनाब उसने लंबे बाल रखे हुए थे, बाल कंधों तक, मर्द अगर जुल्फे समझ के रखे तो कंधों तक, बल्कि कंधों से भी थोड़े ऊपर ही बेहतर है। कंधों के नीचे यूं बाल लटकाए हुए। आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ तो आपने फरमाया बाल कटवाओ, कंधों तक जायज है। कहने लगा मेरे पीर ने भी रखे हुए हैं जी मेरे। तो फाजिल बरेलवी ने एक जुमला कहा और आज जितने लोग ये जुमला याद रख लें और सुनाए उन लोगों को जो भांत भांत की बोलियां बोलते और हमारे खाते पढ़ते। कहा जी मेरे पीर ने भी रखे। एक जुमला आला हजरत का हजारों लेक्चरों पर भारी है। फरमाने लगे क्या कहा? तेरे पीर ने भी रखे। फरमाया शरीयत नबी पाक की चलेगी, तेरे पीर साहब की नहीं चलेगी। शरीयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चलेगी, तेरे पीर साहब की संभाल के रख। अगर तेरे पीर ने रखे हुए तेने कटवा, वो फेले हराम करेगा तो तू भी करेगा। बिल्कुल किसी सूरत भी दुरुस्त नहीं है, मना फरमा दिया 100%। और लोग आज कहते हैं, मुझे एक शख्स कहने लगा जी वो हाजी साहब से तो मुश्किल था को बंदा बचे। मैं क्या कहते क्या थे वैसे? सवाल जवाब तो कहते क्या थे? वो जो प्रोपेगेंडा है उसमें कहते क्या थे? फाजिल बरेलवी का कमाल ये है कि उन्होंने शरीयत देखी। बड़ा छोटा आदमी शरीयत देखी। शरीयत क्या कहती है? मारारा शरीफ पीर खाना है, वहां तशरीफ ले गए। तो जब वहां पहुंचे तो एक मुरीद था, वो आ गया, तपला सनंगियां उठाई हुए, कवाली होगी। आला हज़रत ने फरमाया तुमने वो हदीस नहीं पढ़ी? नबी पाक ने फरमाया मैं मज़ामीर तोड़ने आया हूं, मैं गाने बाजे तोड़ने आया हूं। और सही बुखारी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाने बाजे के साथ इज़हारे बेजारी फरमाया। क्यों लेके आए हो? उसने कहा जी कुछ माहौल बनेगा। फरमाया मेरा पीर खाना है, मैं यहां तुम्हें कोई गैर शरीयत करने की इजाजत बिल्कुल। पीर खाने के अंदर डट गए। पीर खाने में वो लोगों को बताया अगर बुजुर्गों की औलादे भी बिगड़ने लगे तो उन्हें भी समझाना चाहिए। अगर बुजुर्गों के बच्चे भी कहीं बिगड़ने लगे तो उन्हें भी तंबीहात। यहाँ मौलवी साहब की दाढ़ी छोटी हो मुट्ठी से तो 100 फतवा आ जाता है, और पीर साहब की जितनी मर्जी हो
وہ ختم نبوت کی صدارت کر کے چلے جاتے ہیں، کہتے ہیں فقیر ہوں دینے. یہ کیسا فقر ہے؟ گاڑی سے اترا ہے یہ 1.25 کروڑ کی، اور یہ بتا رہا ہے کہ سارے دین کا بوجھ میں نے اٹھایا ہوا ہے، تجھ سے تو داڑھی کا بوجھ نہیں اٹھایا جا رہا، تو پورے دین کا بھائی کیسے اٹھائے؟ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ پیر صاحب کے صاحبزادے آئے، پوتے آئے ملنے، پوتے 2 انگوٹھیاں پہنی ہوئی تھی. اعلیٰ حضرت فرمانے لگے ایک مجھے نہیں دے دیتے تحفے میں؟ انہوں نے اتار کے دے دی، ان کے پوسٹل ایڈریس پہ بھیج دی وہ انگوٹھی، اور ساتھ خط لکھ کے بھیجا، کہا حضور میرا حق تھا تحفے دینے کا، لیکن گزارش یہ ہے میں نے تحفہ قبول کر لیا، واپس بھیج رہا ہوں، مہربانی کریں. آپ 2 انگوٹھیاں پہنیں گے تو قوم کدھر جائے گی؟ آپ اگر ایک سے زیادہ انگوٹھی پہنیں گے تو لوگوں کو ہم اس مسئلے پر کیسے مطمئن کریں گے؟ تو بھائی اپنی زندگی انہوں نے بڑی دلیری کے ساتھ، بڑے مجاہدے کے ساتھ شریعت کے ہر معاملے میں، ہر جز میں، ہر کونے میں قوم کی رہنمائی فرمائی، چھوٹی سے لے کر بڑی تک ہر چیز. اور آپ بڑے سخت مخالف تھے ہندوانہ رسومات کے. آج ہمارے ہاں بہت سارے لوگ سوال نہیں کرتے بیٹی کی شادی کرنی ہے میری مدد کرو. تو ایک شخص نے آ کے آپ سے پوچھا، کہا کہ بیٹی کی شادی کرنی ہے. فرمایا کیوں مانگتا پھرتا ہے، کیا ضرورت ہے؟ توجہ ہے میری بات پر؟ کیوں مانگ رہے ہو؟ کہ بیٹی کی شادی کرنی ہے. فرمایا بیٹی کی شادی کے لیے مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور اعلیٰ حضرت کے فتاوی میں موجود ہے، کسی نے کہا تو حضور عمرے پہ جانا ہے، حج پہ جانا ہے، اس کے لیے کسی سے مدد طلب کرنا. فرمایا خبردار، اشد ناجائز ہے، اشد. جب تیرے اوپر اللہ تجھے مال دے گا تو اللہ حج بھی اسی وقت تیرے اوپر فرض کرے گا. تجھے اجازت نہیں کہ تو کہتا پھرے کسی چودھری کے دروازے پہ جا کے کہے مجھے بھی بھیج دو. دوسرا ترجمہ یہ ہے کہ جب رب رسول چاہیں گے خود تیرے لیے اسباب پیدا فرما دیں گے. تجھے اجازت نہیں ہے دستے سوال دراز کر. کہا میں نے بیٹی کی شادی کرنی ہے. اعلیٰ حضرت فرمانے لگے کیوں سوال کرتے ہو؟ کہنے لگے جہیز دینا ہے. فرمایا جہیز تو ہندوانہ رسم ہے، اسلام تو اس کو پسند ہی نہیں کرتا. کس کے ہاں شادی کرنی ہے؟ کہا مسلمانوں میں. تو فرمایا وہ مطالبہ کر رہے. کہا حضور بس ایسی کچھ بات ہے. فرمایا انہیں سمجھانا چاہیے، نہ کہ تجھے بھیک مانگنی چاہیے. اپنے اندر سے رسومات ختم کرنا چاہیے، نہ کہ ہمیں اپنی عزت ختم کر دینی چاہیے. آج کتنی ساری رسومات ہیں جن پر لوگ عمل کر رہے ہیں، کس قدر زیادہ مسائل ہیں ہمارے لیے. اس کا پس منظر یہ ہے کہ مہندی ہم نے ہندوؤں سے لی ہے، جوان لڑکیوں کا لڑکوں پر پھول پھینکنا ہم نے ہندوؤں سے لیا ہے. یہ سارے لمبے چوڑے جہیز کے سلسلے، یہ سارے مطالبے کر کے مانگنا، یہ سارا ہم نے ہندوؤں سے لیا ہے. اور اس کے لیے کتنے گھر ہیں جو جوڑتے جا رہے ہیں. فرمایا ہندوانہ رسمیں پوری کرنے کے لیے تم بھیک مانگو گے؟ پھر اس شخص کو 2 جملوں میں بات سمجھائی. فرمانے لگے چپ کر کے دروازہ رسول پہ جھک، نبی پاک کے طریقے کے مطابق چل، تیری عزت بھی بچی رہے گی اور تیرا وقار بھی اللہ قائم فرما دے گا. انہوں نے اپنی زندگی کے اندر ہر اس پہلو پر مسلمانوں کی رہنمائی فرمائی، ہر اس پہلو پر جہاں کسی کے بھٹکنے کا خدشہ تھا.